अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कि देखिए सूरत अहज़ाब में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 56 में कहते हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो खुद कह रहे हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहू, कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते क्या करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाजिल करते हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद व सलाम भेजो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि आप हज़रत अनस की रवायत है कि वो कहते हैं कि कोई आदमी उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी औलाद, अपने वालिदैन और बाकी तमाम लोगों से ज़्यादा मुझसे मोहब्बत ना करे। देखिए कितनी बड़ी बात है, क्योंकि इस वक्त तो बात हो रही है ना, देखिए आप लोग जो भी प्रोग्राम सुन रहे हैं या बाद में भी डेफिनेटली सुनते रहेंगे, आप ये देखिए कि ये क्राइटेरिया जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, उस पे हमें ये सोचना है कि क्या हमारे दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जगह है कि हम अपने वालिदैन, अपनी औलाद, अपने जानने वाले हर इंसान से ज्यादा हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, तो तभी हम मोमिन हों। अब फिर एक और हदीस मैं आपसे शेयर करती हूँ कि हजरत अबी बिन काब फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मैं आप पे कसरत से दरूद भेजता हूँ, अब मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे ये बताएं कि मैं अपनी दुआ का कितना हिस्सा दरूद के लिए रखूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जितना तुम चाहते हो। तो उसने फिर हज़रत काब कहते हैं कि मैंने कहा कि क्या मैं 1/4 हिस्सा जो है अपनी दुआ का वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर सको। तो कहते हैं कि मैंने कहा कि ओके, फिर मैं हाफ हिस्सा जो है, निस्फ हिस्सा जो है वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने क्या कहा था कि मैं 2/3 हिस्सा जो है वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर इससे भी ज्यादा पढ़ सको। तो फिर अभी जो काब हैं, अबी बिन काब कहते हैं कि मैंने कहा कि या रसूलल्लाह, मैं अपना पूरा वक्त दुरूद शरीफ पढ़ता रहूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तेरे लिए, तेरे दुनिया के जो गम है, परेशानियां और मुसीबतें हैं, ये उनके लिए काफी हुई। और फिर इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तेरे गुनाह के लिए, जो भी तू गुनाह करेगा उसकी बख्शिश का बायस बनेगा। ये तिरमिज़ी की हदीस। और अब देखिए इसी तरह से, क्योंकि हम लोग जब भी मैं ये अपना लेक्चर तैयार कर रही होती हूँ, तो कोई भी ऐसी बात जो बात ये है, क्योंकि आज जुमा भी था और दुरूद शरीफ हम लोग बहुत ज़्यादा भी पढ़ते हैं, वैसे तो हर रोज़ ही पढ़ते हैं, लेकिन एक जुम्मे की वजह से थोड़ा सा और भी ज़हन में आता है कि हमें और ज़्यादा पढ़ना चाहिए। तो फिर मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा आपको हदीस शेयर करती हूँ। जब भी हम ऐसी हदीस पढ़ते हैं तो फिर हमें शौक भी ज़्यादा आता है, फिर हम इससे रिमाइंडर कॉल। अभी हम हदीस का कोर्स कर रहे हैं, तो उसमें मिशकातुल मसाबी में मैं कुछ वज़ू के बारे में पढ़ी थी। तो आई जस्ट वांटेड टू शेयर विद यू ऑल के, क्योंकि वज़ू एक ऐसी चीज़ है कि स्पेशली जब हम जॉब पे होते हैं तो हमें ये होता है कि उस वक़्त वज़ू करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, या कभी शादियों पे गए होते हैं तो उस वक़्त भी हमें लगता है कि पूरा तैयार होते हैं, मेकअप किया होता है, तो वज़ू मुश्किल होता है। और आपने अक्सर ये भी बात सुनी होगी, तो लोग कहते हैं अगर वज़ू ना करना होता ना तो मैं फिर पूरे 5 वक्त की नमाज पढ़ती। लेकिन क्योंकि जब हम ऐसी हदीस पढ़ते हैं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू की अहमियत को बताया, तो फिर हमारा ये दिल होता है कि नहीं, कुछ भी हो हमने वज़ू तो करना ही करना है, क्योंकि इतना अजर उसका। क्योंकि अबू हुरैरा कहते हैं कि जब कोई मोमिन बंदा वज़ू करता है और जब वो अपना चेहरा धोता है, सबसे पहले ना अपना चेहरा जब वो धोता है तो उसकी सारे वो गुनाह जो उसकी आंख ने किए होते हैं वो सारे धुल जाते हैं। जब वो अपने हाथ धोता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसके हाथों के सारे गुनाह धुल जाते हैं। जब वो अपने पाँव धोता है तो उसके पाँव के सारे गुनाह धुल जाते हैं और वो बिल्कुल पाक और साफ हो जाता है। माशाल्लाह। देखिए, और फिर हज़रत उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वज़ू करने के बाद जब कोई ये दुआ पढ़ता है, सेकंड जो कलमा है
ना अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और कई रवायात में ये आता है कि अल्लाहुम्मा अजअलनी मिनत तव्वाबीन व अजअलनी मिनल मुततहरीन। तो जब ये पढ़ता है तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे, द डे ऑफ जजमेंट, और उसको 8 दरवाजों से आवाज दी जाएगी कि वो इस दरवाजे से अंदर दाखिल हो। कितनी खूबसूरत बात है। देखिए अगर सूरत कदर के बारे में आता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, इसके बारे में आता है कि अगर वुजू करने के बाद आसमान की तरफ देख के ये सूरह पढ़ी जाती है तो उससे आंखों की बनाई जो है वो ठीक रहती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे, क्योंकि जब हम ऐसी बातें पढ़ते हैं, ऐसी अहदीस को जानते हैं, तो फिर हमें कोई चीज़ मुश्किल नहीं लगती है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए आसान भी कर देते। अब देखिए यहाँ पे जो हमने पहले पढ़ा था, पहली हदीस में हम ये देख रहे थे कि आंखों के गुनाह चले जाते हैं, हाथ के चले जाते हैं, पाँव के चले जाते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं कि गुनाह 2 तरह के हैं। जैसे यहाँ पे जिन गुनाहों की बात हो रही है वो गुनाह जो सगीरा गुनाह, छोटे गुनाह है ना, लेकिन कबीरा गुनाह जो है वो जब तक हम तौबा ना करें तो वो माफ नहीं होते। तो हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौबा भी, तो देखे कितनी आसान है कि आपने 2 रकात नमाज नफल पढ़े, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अहद किया कि या रब्बुल आलमीन जो गुनाह हो गए इसके बाद मैं अब ये नहीं करूंगी, तो आप मुझे माफ कर दे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कितनी खूबसूरत क्या कहना चाहिए कि इनकरेजमेंट तो होती है ऐसे पढ़ के। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वादा तो देखे ना कि तुम्हारे दुनिया में जमीन आसमान से भरे हुए गुनाह भी लेके आओगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वो सारे माफ कर देंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब देखिए बंदा मोमिन जब हमारी जिंदगियों में शौरी तौर पे कुरान खोलता है, एक तो वो घराने की बात है जिनको जो बचपन से ऐसे घर में पैदा होते हैं जो दीनी घर होते हैं जिसमें बच्चे शुरू से दीन को जानते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे मैं अपनी एग्जांपल देती हूँ कि जब शौरी तौर पे कुरान मेरी जिंदगी में भी खुला था तो फिर तो आंसू ही नहीं ना रुकते। फिर बंदा ये सोचता है कि मैं किस तरह से ऐसे काम करूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मना लूं, क्योंकि होता क्या कि पहले भी हमने एक काम कर रहे होते हैं, लेकिन जो उसके साथ साथ बुराई वाली चीजें हैं, जब कुरान को हम अंडरस्टैंड करके समझ के पढ़ते हैं तो फिर हमें लगता है कि ओके ये भी गलत है, ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे भी नहीं करना चाहिए। तो पहले क्या होता है कि नेकी के साथ साथ हम वो काम भी आराम से कर रहे होते हैं, तो हम समझते हैं कि हम तो अच्छे काम कर रहे हैं क्योंकि नेकियां भी तो साथ साथ चल रही होती है। लेकिन जब हमारी जिंदगी में कुरान खुलता है ना, फिर सबसे खूबसूरत ये चीज होती है कि फिर वो वाला पार्ट जो होता है ना उसको हम छोड़ना शुरू होते हैं। एक एक बुराई हमारे अंदर से निकलती है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर सदके जाऊं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कि इतने प्यार से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदे को कहते हैं जो तौबा करते हैं कि देखो तूने गुनाह नहीं किया, ये तो शैतान ने तुझे बहकाया था, अब तूने तौबा कर लिए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे सारे गुनाह नेकियों में बदल देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो यही बात जब मैं पढ़ रही थी वुजू के बारे में तो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से साथ ये भी दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें तौफीक अता कर कि हम हर नमाज पे अपना वुजू कर सके ताकि हम ये सवाब जो है इसको हासिल कर सके। अब दुआओं के बारे में समटाइम ये होता है कि आप लोग मुझे पूछते हैं कि अच्छा फलां प्रोग्राम में आपने ये दुआ पढ़ी थी तो वो आप हमें भेज दें। तो मैंने इस दफ़ा आसानी के लिए ये किया हुआ है कि आप अगर मेरा फेसबुक पेज है तफसीरुल कुरान विद आयशा खालिद, वहाँ पे अगर आप जाते हैं तो आपको सारी वुजू की जो भी दुआएं हैं मैंने उसमें डाल दी हैं। और अब से मैंने यही सोचा है कि जब भी जिस प्रोग्राम में मैं अगर कोई भी दुआ आप लोगों को बताती हूँ तो इंशाल्लाह वो मैं उस पेज में डाल दिया करूँगी ताकि आप आसानी से उसको हासिल कर लें। और आप आसानी से, क्योंकि जब देख के याद करते हैं तो बहुत आसानी से याद हो जाती हैं। अब इंशाल्लाह हम करते हैं सूरत अल माइदा आयत नंबर 64। इससे पहले देखिए कि लास्ट टाइम हम जो पढ़े थे कि हमने सूरत माइदा में पढ़ा, लास्ट अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि इससे सख्त उलमा के बारे में पूरे कुरान में कोई आया नहीं है, क्योंकि इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि लौला यनहाहुमुर रब्बानियून वल अहबारू अन कौलिहिमुल इस्म व अक्लिहिमुस सुख्त, कि क्यों नहीं रोकते उनको अहले किताब जो उलमा हैं उनके और अल्लाह वाले जो लोग हैं उनको बुरी बातें कहने से क्यों नहीं रोकते हैं। तो अब देखिए ज़रा, कभी हम ऐसी आयत पढ़ते हैं तो आज हम अपने आप को देखें। मैं हमेशा जो बात कहती हूँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करोड़ शुक्र है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और आखिरी किताब कुरान है। अगर आज इसके बाद कुरान के बाद कोई किताब आती तो आप सोचिए हमारे बारे में क्या लिखा। आप देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो आलिम दीन को डांट रहे हैं
کہ وہ کیوں نہیں ان کو روکتے تھے. آپ عالم دین کے بارے میں اب دیکھیے کہ ہم آج کل کے زمانے کے عالم دین اور آپ پہلے کے دیکھیے. ہم آج میں آپ کو تھوڑا سا ان کے بارے میں امام مالک کے بارے میں بتاتی ہوں کہ امام مالک جو ہے نا یہ 93 ہجری میں پیدا ہوئے تھے اور امام ابو حنیفہ جو ہیں یہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے تھے اور 13 سال امام مالک جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ سے چھوٹے تھے. اب دیکھیے کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ جو حدیث کو نہیں مانتے, آج کل کے بچے جو جیسے جتنا پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے اتنی ان کا دماغ بھی اسی طرح سے ہوتا ہے کہ یہ تو حدیثیں اتنے سالوں کے بعد لکھی گئی. اسی لیے میں ان کی آپ کو پیدائش کا سال بھی بتا رہی ہوں, سن بتا رہی ہوں. دیکھیے کہ کربلا کا جو واقعہ ہوا تھا وہ کب ہوا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال کے بعد نا. تو یہ کب پیدا ہوئے ہیں؟ امام ابو حنیفہ 80 ہجری میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 50 سال کے بعد آپ دیکھیں گے کیا تھا کہ 50 سال کے بعد تو یہ 80 کتنے بنے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 11 ہجری میں وفات ہوئی نا, تو 50 سال کے بعد تو دیکھیے اس وقت جب امام ابو حنیفہ تھے تو صحابہ تھے. ایسا نہیں تھا کہ صحابہ سارے کے سارے اس وقت ختم, وفات ان کی ہو گئی تھی اور وہاں پہ صحابہ بھی تھے, تابعین بھی تھے, تو ان کو حدیث ملنا کوئی مشکل تو نہیں تھا. صرف یہ تھا کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لکھی جا رہی تھی لیکن اس وقت اس کو بک فارم میں انہوں نے بنایا تھا. اور پھر جتنے اصول سخت رکھے گئے انشاءاللہ کبھی وقت ہوگا تو میں آپ کو اس کی بھی ڈیٹیل بتاؤں گی. لیکن امام ابو مالک کی آج میں آپ کو تھوڑا سا ہسٹری بتاتی ہوں کہ ان کی بیٹی فاطمہ اس کا نام آتا ہے کہ وہ امام صاحب جب اپنی ان کی بک کا نام موطا ہے, سب سے پہلی حدیث کی کتاب تھی, تو یہ کیا کرتی تھی جب یہ پڑھاتے تھے تو یہ دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کے سنتی رہتی تھی اور سنتے سنتے انہوں نے پوری موطا جو ہے جو بک تھی وہ پوری ان کو زبانی یاد ہو گئی تھی. اور اتنی خوبصورت بات جو مجھے لگی کہ جب امام صاحب اپنے شاگرد کو پڑھاتے تھے اس زمانے میں یہ رواج ہوتا تھا کہ شاگرد جب پڑھتے تھے اور ٹیچر جو ہے اس کی کریکشن کرتے تھے. ایسے نہیں ہوتا تھا کہ استاد پڑھ رہے اور شاگرد سن رہے, رائٹ؟ تو جب شاگرد پڑھ رہے ہوتے تھے تو یہ دروازے کے پیچھے ہوتی تھی, تو جہاں پہ وہ کوئی غلطی کرتے تھے نا تو اپنے ناخن سے ٹک ٹک کر کے آواز ایسے دیتی ہیں. تو امام صاحب کہتے ہیں کہ مجھے پتہ لگ جاتا تھا کہ یہاں پہ شاگرد نے کوئی غلطی کی ہے کہ فاطمہ ٹک ٹک کر رہی ہیں وہاں پہ. تو اتنا ان کو پوری موطا ان کو یاد تھی. ایک واقعہ آتا ہے کہ ان کی امام صاحب کے 900 کے قریب ان کے استاد تھے. اللہ اکبر, 900 استاد تھے. آج ہمارے 5-6 استاد ہوتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے تو کمال ہی کر لیا. اب آئی تھنک لیتے ایک چھوٹی سی بریک, پھر دیکھتے ہیں کہ آگے امام مالک کے بارے میں ہم پڑھیں گے تھوڑا سا اور پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ہمیں کیا نصیحت کی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی, الحمدللہ. ہم کر رہے ہیں سورۃ المائدہ جس میں ہم امام مالک کے بارے میں پڑھ رہے تھے کہ ایک دفعہ عید کا موقع تھا. نماز پڑھنے کے بعد بجائے گھر جانے کے امام صاحب سیدھے اپنے استاد ابن شہاب زہری کے گھر چلے گئے. اب دیکھیے کہ عید کا موقع ہے اور اپنے استاد کے گھر اس نیت سے گئے کہ کیونکہ ان کے پاس اتنا رش ہوتا تھا, اتنے اسٹوڈنٹ ہوتے تھے تو موقع کم ملتا تھا. تو امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ آج ان کے پاس اتنا رش نہیں ہوگا تو میں آج جا کے ان سے حدیث سیکھتا ہوں. اور ان کے پاس گئے اور جا کے کہا کہ مجھے آپ حدیث سنائیے. اب دیکھیے عید کا دن ہے اور پھر بھی امام ان کے ٹیچر جو ہیں وہ ان کو کہتے ہیں انہوں نے 17 حدیث ان کو بتائیں اور بتانے کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا فائدہ کہ جب کہ تم سن رہے ہو اور تمہیں یاد بھی نہیں رہیں گی. تو امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد سے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو سنا دوں یہ ساری حدیث. انہوں نے کہا ہاں سناؤ. تو کہتے ہیں انہوں نے لفظ بلفظ وہ ساری حدیث ان کو سنا دی. اللہ اکبر, ایسا ان کا حافظہ تھا. تو کہتے ہیں وہ اتنے خوش ہوئے اس کے بعد. اور پھر ایک اور بات آتی ان کے بارے میں کہ خلیفہ مہدی جو تھے وہ حج کے دوران میں حج کرنے آئے تو مدینہ تشریف لائے. وہاں آ کے انہوں نے امام مالک کو پیغام بھیجا کہ آپ آئیے اور میرے بیٹے, ان کے 2 بیٹے تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ آئیں ہمارے دربار میں آئیں اور آ کے ہم سے بات کریں. اور آ کے انہوں نے کہا کہ میرے بیٹوں کو حدیث کی تعلیم دیں. تو آپ کو پتہ ہے امام مالک نے اب خلیفہ وقت کو کیا کہا کہ علم جو ہوتا ہے وہ قابل احترام چیز ہے, آپ کو اس کے پاس آنا چاہیے نہ کہ مجھے آپ کے پاس آنا چاہیے. تو انہوں نے پھر اپنے دونوں بیٹوں کے ان کے پاس بھیجا تھا تعلیم لینے کے لیے. دیکھیے اس کے علاوہ اتنی ایک شخص تھا وہ 600 میل کی مسافت طے کر کے ان کے پاس آیا اور آ کے اس نے وہ پورے اپنے جو بھی قبیلے تھے ان کے ڈیفرنٹ ان کے سوالات تھے وہ لے کے امام صاحب کے پاس آیا اور اس نے 48 مسائل ان سے پوچھے. اور کہتے ہیں کہ 33 مسائل میں انہوں نے کہا کہ لا ادری کہ میں نہیں جانتا.
जो उनके स्टूडेंट बैठे हुए थे उनमें से उन्होंने एक स्टूडेंट ने उनको कहा कि इमाम साहब आप उनको क्यों ऐसे कह रहे हैं कि ला अदरी, आप हर ज्यादातर तो देखे 33 मसाइल में वो ये कह रहे हैं ला अदरी। तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता ये शख्स कहाँ से आया, क्योंकि जब ये अपने शहर में, मैं इसको इस मसले का हल बता दूं क्योंकि मुझे अभी तक मैं 100% श्योर नहीं हूँ इस बात के लिए, ये वापस चला जाएगा अपने कबीले में और जाके बता देगा, मैं कहाँ इसको ढूंढता फिरूंगा और मैं कहाँ इसको जाके करेक्शन करूंगा, लोग तो अमल करना शुरू हो जाएंगे और क़यामत के दिन इसका मुझे इसका वबाल आएगा। ऐसे मुख्तात होते थे लोग। आज हमसे कोई एक फतवा क्या, हमसे कोई एक बात पूछ ले, हमें तो ये लगता है कि अगर हमने नहीं बताई तो वो कहेंगे लो ये क्या कुरान पढ़ाने वाले, इनको इतनी सी भी बात का नहीं पता। इतनी बातों में वो कहते थे कि मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। और इमाम स्यूती के बारे में आता है कि वो क्या कहते कि उस वक़्त का जो हुक्मरान था ना सुल्तान मोहम्मद गजनवी, उन्होंने उनको खत लिखा, इमाम स्यूती को खत लिखा कि आप आए हमारे पास, हम आपको मिलना चाहते हैं। तो उन्होंने आगे से जवाब में पता है क्या लिख के भेजा कि मैं अपनी खुली आंख से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करता हूँ, मुझे ये डर है कि कहीं वो मेरे से ये सादत ना छिन जाए, मैं आपको मिलने नहीं आना चाहता हूँ। देखिए ये लोग इतना डरते थे कि वक्त के जो हुक्मरान थे उनको मिलने से कि कहीं क्यों नहीं मिलते थे, इसलिए उनको ये डर होता था कि क्योंकि उनके पास वो माल दे के ये ना हो कि वो उनके मुताबिक अपने फतवा चेंज कर लें या उनके रोब में आके कोई ऐसी बात ना कह दें जो अल्लाह सुब्हान ताला को पसंद। इनके तकवे का ये आलम। अब देखिए कि यहाँ पे जो उलमाए यहूद को अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा कि क्यों नहीं रोकते उनको, तो आज के उलमा को देखिए कि अब तो हमें ये लगता है ना कि सारी बात हुकूमत पे डाल दो, हुकूमत का काम है वो ये करे वो ये ना करे, बाकी काम किसी का भी कुछ। देखिए उनके साथ क्या था कि उनकी किताब जो थी तौरा क्या थी कि उलमा के हाथ में, बाकी लोगों के क्या था, हालांकि तौरा सबको पढ़ना कोई मना तो नहीं था, लेकिन उन्होंने तौरा को छोड़ दिया था, उलमा पढ़ते थे और अगर उनको कोई मसला होता था तो जाके उनसे पूछते थे। अब देखिए कुरान जैसे ये तो हमारे सबके हाथ में है ना, अगर कोई ऐसा मसला होता है जैसे मसला कौम विरासत का है, अगर ये तलाक का होता है या कोई ऐसा वो हलाल हराम का मसला होता है कि जहाँ पे हम कभी ऐसा होता है कि मुश्किल में आ जाते हैं तो उलमाए दीन से पूछने जाते हैं। लेकिन आम चीज जो है, जो हमारी जिंदगी की जिंदगी गुजारने के असूल जो हैं, वो सारे के सारे नमाज रोजा हज ज़कात, हमसाये से कैसे बात, माँ बाप के हकूक, बहन भाइयों के हकूक, हर चीज तो बैना है कुरान में, उसके लिए तो हमें किसी की जरूरत नहीं पड़ती। तो अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे इसीलिए उलमा की बात करें कि वो उनको सही राह क्यों नहीं बताते। और आगे यहाँ पे जो कहते हैं वक़ालतिल यहूदु, और कहा यहूद ने यदुल्लाही मगलूला कि अल्लाह का हाथ बंधा हुआ है, नऊज़ु बिल्लाह, कि जैसे अल्लाह सुब्हान ताला बखील हो गए। तो यहाँ पे ये बात किसने कही थी? देखिए एक शख्स था यहूद का जिसने ये बात कही थी, तो क्योंकि किसी ने मना नहीं किया था तो अल्लाह सुब्हान ताला ने सभी को उसके अंदर लिया। और आगे जो ये आगे अल्लाह सुब्हान ताला जो बदवा दे रहे हैं ना उनको, कि वो उसने कहा था कि अल्लाह का हाथ बंधा हुआ है, गुल्लत अयदियहुम, कि बंद दिए गए उनके हाथ, व लुइनु, और उन पे लानत की गई। ये जो बदवा थी ना उनके लिए, वो एक शख्स के कॉल पे थी। देखिए उनका यहाँ पे अकीदा खराब नहीं था, वो अल्लाह सुब्हान ताला को एक मानते थे। उस वक़्त के तो वही मुसलमान थे ना, वो अल्लाह को मानते थे। उनकी बात गलत कहने पे अल्लाह सुब्हान ताला ने इतनी बड़ी बात कि अल्लाह ने कहा कि उन पे लानत पे। अब देखिए हमारे, अब देखिए जोक्स करते हुए हमें कभी ये ख्याल आता है कि अल्लाह सुब्हान ताला को क्या चीज बुरी लग जाए? हम तो बड़े आराम से इतनी बड़ी बड़ी बात कह देते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला हमें माफ करे। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं बिमा कालू, इस वजह से जो उन्होंने कहा था, बल यदाहु, लेकिन अल्लाह के दोनों हाथ, यदा दो हाथ को कहते हैं ना, बल्कि दोनों हाथ, मबसूततान, अल्लाह सुब्हान ताला के दोनों हाथ खुले हुए। अल्लाह सुब्हान ताला, देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत तक जितने इंसान और जिन हैं वो एक मैदान में इकट्ठे हो जाते हैं और उनके दिल में जो ख्वाहिश है वो अल्लाह सुब्हान ताला से मांगे, और अल्लाह सुब्हान ताला हर इंसान और हर जिन की हर ख्वाहिश पूरी करे, तो भी अल्लाह सुब्हान ताला के खजानों में इतनी भी कमी नहीं आएगी कि जैसे एक बड़ा पूरा समंदर के अंदर आप एक छोटी सी आप सुई लेके निकाल के देखते हैं ना, तो सुई को जितना पानी लगा हुआ ऊपर, इतना भी अल्लाह के खजानों में कमी नहीं। और ये जो बात इन्होंने कही थी ना कि अल्लाह के हाथ बंधे हुए, ये कैसे कही थी? कि मजाक कौन सा, इनके किस बात से अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा था कि ये जो कुरान में सूरत
सूरत हदीद में आयत आई थी कि मन ज़ल्लज़ी यक़रिदुल्लाहु कर्दन हसना, कि कोई है जो अल्लाह को हंसना दे। तो इस पे इन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया कि लो अब ये जो मुसलमान है ना, इनका तो जो खुदा है वो अब फकीर हो गया है, अब ये इनसे मांग रहा है कि उनको कर्ज दे दो। तो देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हाना ताला के तो दोनों हाथ, अल्लाह तो वो है कि जो एक नेकी का एग्जाम्पल कैसे दी थी सूरह बकरा में हम पढ़े ना, कि एक दाने की तरह है, जैसे उसको बोया जाता है तो उससे 7 बालियां निकलती और हर बाली के ऊपर 100 दाने, 700 गुना अल्लाह सुब्हानहू तआला बढ़ा। आप अल्लाह की राह में एक छोटी सी नेकी करें, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ना सिर्फ 700 गुना बल्कि उससे भी ज्यादा बढ़ा दे। और फिर इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अबू हुरैरा कहते हैं कि अल्लाह फरमाता है कि तुम खर्च करो मैं तुम पर खर्च करूंगा। सुभान अल्लाह, देखिए कहाँ हमारा खर्च करना और कहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला का खर्च, कि तुम मेरी राह में खर्च करो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मैं तुम पर खर्च करूंगा। और फरमाया कि अल्लाह के दोनों हाथ भरे हुए हैं, रात और दिन में हमेशा खर्च करने से उसके खजाने में कोई कमी नहीं आती। और जो रिस्क कम अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं, अल्लाह ताला बाज लोगों को जो कम रिस्क देते हैं या उन पर तंगी करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिकमत है, वो जानते हैं कि उन्हें क्या करना है और वो सब चीज का मालिक है और वो जितना जिसको चाहता है रिस्क। और सूरह शूरा में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर अल्लाह अपने सब बंदों पर रिस्क शादा कर देता तो वो जी करते, लेकिन वो अंदाजे के मुताबिक इतना चाहता है रिस्क उतारता है, बेशक वो अपने बंदों से खूब वाकिफ। और सूरत रात में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिस्क शादा करता है और जिसके लिए चाहता है। अगर आप किसी को भी अल्लाह ना करे इसकी कमी, ऐसे होता है कि कभी कारोबार में कोई प्रॉब्लम है या रिस्क लगती, माज़े असर के बाद अगर आप एक तस्बीह करते हैं, एक तस्बीह मीन्स के 100 दफा पढ़ ले सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रिस्क को बड़ा कुशादा। और इसके अलावा देखिए कि अल्लाह आगे क्या कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं युनफिकू, वो खर्च करता है कैफा यशा, जैसे वो चाहता है खर्च करता है, व यज़ीदन्ना, और अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा। अब देखिए ये गौर करने वाली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और ये उलमा यहूद के बारे में ही है कि अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा, कसीरन मिनहुम, कसीर तादाद को उनमें से, मा उनजिला इलैका, जो नाजिल किया गया आपकी तरफ। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या नाजिल किया था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया था। तो यहाँ पे कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यकीनन ज्यादा कर देगा जो नाजिल किया आपकी तरफ, मिन रब्बिका, आपकी तरफ से, तुग़यानन व कुफ्र, उनको सरकशी में और उनके कुफर में उनको ज्यादा कर दे। अब देखिए कई दफा हमारे जहन में ये सवाल आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान से कैसे सरकशी और तुग़यानी उनको मिल जाएगी। लेकिन आप देखिए हमने जब कुरान शुरू में पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, कि इसमें हदायत किसके लिए है? मुत्तकियों के लिए। हमने 2 प्रोग्राम पहले भी इस बात पे डिस्कशन किया था ना कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत तो जारी और सारी है, अल्लाह की रहमत भी जारी और सारी है। ये डिपेंड करता है बंदे पे कि वो उस रहमत को कैसे अप्रोच करता है। उसकी एग्जाम्पल मैंने आपको दी थी कि एक माँ की मोहब्बत है, देखिए माँ की मोहब्बत और बाप की मोहब्बत जारी और सारी होती है और वो हमेशा रहती है बच्चों। इट डिपेंड ऑन द बच्चा कि वो कौन सा बच्चा अपनी माँ की मोहब्बत ज्यादा लेता है और कौन कम लेता है। बाज बच्चे इजहार करने वाले होते हैं, बाज नहीं करने वाले होते। जो इजहार करने वाले होते हैं वो इतने चिपकू होते हैं कि माँ को वैसे उससे मोहब्बत ज्यादा हो जाए। और एक और एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे देती हूँ, आई थिंक उससे आपको ज्यादा अच्छी से अंडरस्टैंडिंग होगी। तो फॉर एग्जाम्पल दूध है ना, दूध तो अच्छा ही होता है। अगर छोटे बच्चे हैं, जैसे एक बच्चे की पूरी खुराक होती है, वही दूध है जो कुछ बच्चों के लिए उसको एलर्जी कर देता है। अब ये दूध का तो कसूर नहीं है कि दूध खराब है, ये दूध अच्छा है। इट डिपेंड ऑन द हालत ऑफ द उस बच्चे की कि उसको वो दूध सूट करता है कि नहीं, और उसकी वजह से वो उस दूध को नहीं पी सकता क्योंकि उसके अंदर की जो खराबी है उसकी वजह से वो चीज को नहीं ले सकता। राइट, आप देखिए कितने लोगों को इस तरह से एलर्जी होती है। एक चीज एक के लिए ठीक है, दूसरे के लिए वो ठीक नहीं होती। इसी तरह से ये कुरान जो है ना, ये सरासर हदायत। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि एक एक लफ्ज पे 10-10 नेकियां मिल, लेकिन जिनके दिल के अंदर कजी, जिनके दिल साफ नहीं है, उनको इससे कोई खैर नहीं, क्योंकि इधर खैर नहीं, इधर आपके अंदर अगर वो क्लियर नहीं है आपका, जैसे हम कहते हैं ना कि दिल साफ कर
کر لو. اگر ادھر کچھ غلط ہے نا تو وہاں سے وہ ہدایت نہیں لے سکتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے، اللہ سے محبت کرنے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کرنے کے لیے، قرآن سے ہدایت لینے کے لیے یہاں صفائی سب سے پہلے اپنے نفس پہ کام کرنا پڑے گا، پھر جا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ سب کچھ عطا کر. اب دیکھیے دوسرا اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں وَأَلْقَيْنَا، اور ڈال دی ہم نے بینہم درمیان ان کے العداوت عداوت والبغضاء اور بغض ڈال دی کہ ان کے درمیان میں. ایک تو یہ تھا کہ دیکھیے جو اہل کتاب میں سے کون تھے، دو ہی تو تھے نا، کرسچن اور یہود کی بات ہو رہی ہے کہ ان کی آپس میں بھی دشمن. اب دیکھیے سورت بروج میں جیسے اللہ سبحانہ اس وقت کے تو مسلمان یہودی تھے نا، تو یہودیوں نے عیسائیوں کے ساتھ کیا کیا تھا کہ جو گڑھا کھود دیا تھا اور اس میں آگ جلائی تھی اور ان کو سب کو آگ میں پھینک دیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کا ذکر. اس کے علاوہ دیکھیے انشاءاللہ پھر اب ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے ان کی بغض سے نداوت کی وجہ جو ہے وہ ہمیں ہسٹری میں کیا ملتی. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 64 سورت المائدہ. اب دیکھیے یہاں پہ ہم جو پڑھ رہے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قیامت تک یہ بددعا تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے بغض اینڈ عداوت ڈال دی. اب آپ کو میں نے پہلے بھی ان کی ہسٹری تھوڑی سی بتائی تھی کہ کس طرح سے بخت نصر نے ان کے ساتھ جب ان پہ حملہ کیا تھا تو پھر کیا ہوا. اور پھر جو رومیوں کے ساتھ ان کی لڑائی ہوئی تھی، وہ کرسچن تھے نا، رومیوں کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی، تو ان کا جو جنرل تھا جس کا ٹائٹس نام تھا نا، اس نے کس طرح سے ایک دن میں 1,33,000 جو یہودی تھے ان کو قتل کر دیا. اور پھر کیسے ان کو، اور پھر ہیکل سلیمانی بھی تو اسی وقت کرا دیا تھا نا، اور وہاں سے ساروں کو نکال دیا تھا جو یہ مدینہ میں آ کے آباد ہوئے تھے. یہ اس کے بعد ہی تو وہاں سے نکلے تھے. اب جب یہ مدینہ میں آتے ہیں تو وہاں کے آباد ہوئے تھے، تو یہ کیوں مدینہ میں آئے تھے؟ وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ان کی کتابوں میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آخری رسول جو ہے وہ یہاں پہ آئیں گے، اسی ایریا میں آئیں گے. تو جب بھی ان کی کسی سے لڑائی ہوتی تھی تو یہ اس سے کہا کرتے تھے کہ ہمارا نبی آئے گا، ہم اس کے ساتھ مل کے تم سے لڑیں. اور کیونکہ ہم نے دیکھا قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے یہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے. مانتے کیوں نہیں؟ اس وجہ سے نہیں مانتے تھے کیونکہ ان میں یہ بغض تھا، ان کے اندر یہ تھا کہ کیونکہ جتنے نبی ابھی تک آئے ہوئے تھے وہ حضرت اسحاق کی نسل میں سے تھے نا، یہ سارے کے سارے نبی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کی نسل میں سے تھے. تو ان کو یہ تھا کہ ہماری تو دکانداری جو ہے، سارے لوگ تو ہمیں مانتے، کیونکہ مدینہ میں جو لوگ تھے وہ تو ان کو بڑے پڑھا لکھا سمجھتے تھے، اور سارے پیسہ بھی ان کے پاس تھا، دولت مند بھی یہی تھے، اور ان کا بڑا ایک روب تھا. اگر کوئی مسئلہ ہوتا تھا تو لوگ جا کے ان سے پوچھتے تھے، ان کے علماء کے پاس جاتے تھے. ان کو یہ تھا کہ اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانیں گے تو لوگوں کا تو سارا دھیان ادھر چلا جائے گا، تو ہماری تو دکانداری بند ہو. وہاں پہ پھر انہوں نے، ان کا کاروبار بھی یہ ہوتا تھا کہ یہ لوگ اسلحہ بنایا کرتے اور پھر سودی کاروبار کرتے تھے، اس پہ سود پہ یہ اسلحہ دیتے تھے. تو اس وجہ سے یہ کیا کرتے تھے، یہ قبائل کو آپس میں لڑایا کرتے. جب قبائل آپس میں لڑتے تھے تو ڈیفینیٹلی پھر وہ انہی سے اسلحہ خریدتے تھے، اسی طرح سے ان کا کاروبار چمکتا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آتے ہیں، سب سے پہلے آ کے انہوں نے کیا کیا تھا، وہاں پہ معاہدہ کر لیا تھا ان کے ساتھ کہ دیکھو اگر کوئی بھی باعث سے حملہ کرے گا تو ہم سب مل کے اس کے اگینسٹ حملہ کریں گے، اور ہم مدینہ میں رہتے ہوئے ہم ایک دوسرے کا سنبھالیں گے. اب کیا ہوا کہ یہ معاہدہ کرنے کے بعد ہر دفعہ معاہدہ توڑ دے. اب یہ قریش مکہ کو یہ کہتے تھے کہ دیکھو تم باہر سے آؤ حملہ کرنے، ہم اندر سے حملہ کریں گے اور ہم ان کو ختم کر دیں. اور ایک وقت ایسا آیا تھا کہ مدینہ سے یہ تینوں قبائل کو نکال دیا، اور جب وہاں سے نکالا گیا تو پھر جا کے یہ کہاں پہ آباد ہوئے تھے، خیبر میں آباد ہوئے. خیبر میں ان کی عادت ہے یہ بڑے بڑے قلعے بنا کے رہتے. اور یہاں پہ میں آپ کو خیبر کی جنگ کی تھوڑی سی واقعہ سناتی جاؤں تاکہ بہت انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ ہم ساتھ ساتھ ہسٹری بھی جان رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اور بھی مزہ آتا ہے کہ اچھا آگے کیا ہوا تھا. جیسے ہمیں جانتے ہیں کہ اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پھر کیا ہوا تھا، پھر ایسے کیسے چیزیں ہوئی تھی. تو خیبر کی جب جنگ ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ جا کے لشکر سارا بیٹھ گیا تھا، وہاں پہ جا کے جو خیبر کے باہر ابھی بیٹھے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ جب اناؤنس یہ کیا کہ کل ہم خیبر کو فتح کریں. خیبر جو تھا نا یہ قلعوں میں تھا، جیسے پہلا قلعہ فتح ہونا تھا، پھر دوسرا قلعہ، پھر تیسرا قلعہ. تو جب صحابہ کو یہ خوشخبری دی کہ کل ہم خیبر کا پہلا قلعہ فتح کریں گے، تو اس وقت انہوں نے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خیبر اس شخص کے ہاتھوں
فتح ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت. صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں آج سے پہلے اتنی لالچ کبھی نہیں ہوئی کہ ہم میں سے ہر کوئی یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اللہ کے رسول جو ہیں وہ کل ہمیں وہ جھنڈا پکڑے، کیونکہ جھنڈا دیتے تھے نا جو بھی سب سے پہلے آگے جاتا. تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ مجھے آج سے پہلے اتنی لالچ کبھی نہیں ہوئی تھی کہ میں صبح اٹھا اور میں جا کے سب سے پہلے کوشش کی کہ میں جاؤں اور جا کے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے بیٹھوں. اور جب میں وہاں پہ گیا تو لوگ آئے ہوئے تھے، کافی لوگ آئے ہوئے تھے، تو میں اونچا ہو کے بیٹھتا تھا تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نظر آؤں. کیونکہ بات ہی اتنی بڑی تھی نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شخص جو اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرتے ہیں اور اس کے علاوہ وہ اللہ اور اس کے نبی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سارے آگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت علی نہیں ہے. تو انہوں نے صحابہ سے پوچھا کہ علی کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ان کی آنکھ میں ان کو تکلیف ہے. انہوں نے کہا کہ ان کو بلائے. جب حضرت علی آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن جو ہے ان کی آنکھ پہ لگایا تو ان کی آنکھ ایسے ہو گئی کہ کبھی ان کو کوئی تکلیف ہی نہیں. تو جب وہ ٹھیک ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں، اور جو پہلا قلعہ فتح ہوا تھا وہ حضرت علی کے ہاتھ سے. میں آپ کو سنانا چاہ رہی تھی. اتنی انٹرسٹنگ جب ہم ہسٹری پڑھتے ہیں تو اتنا پھر ایسے لگتا ہے کہ ہم اسی زمانے میں چلے گئے. اور اسی کی واپسی پہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جو ہے وہ حضرت صفیہ سے ہوئی تھی اور یہی دور تھا جو خیبر کے بعد کا. تو یہاں پہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آگے کہتے ہیں کہ کلما، کہ جب کبھی اوقدو انہوں نے بڑکائی نارا آگ للحربی جنگ کے لیے، اطفاہا تو بجھا دیا اللہ نے، وَيَسْعَوْنَا اور وہ دوڑ دھوپ کرتے تھے، فی الارض زمین میں فساد کی. اب دیکھیے یہاں پہ فساد کا جو لفظ ہے کہ پہلے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ جو لفظ ہے آپ دیکھیے سینٹنس آپ غور کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کبھی وہ جلاتے تھے آگ فساد کی یا جنگ کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بجھا دیتے. آج آپ دیکھیے اگر اپنے اوپر یہ آیت لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں پہ اگر کبھی کوئی مشکل وقت آ جائے کہ آپ اپنی صفائی پیش نہ کر سکیں یا کسی ایسی مشکل میں آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کر کے دیکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری چیز کو، جو آپ کے اگینسٹ لوگ ہیں نا، یہ تو دشمن کی بات ہے، ہم اپنے گھروں کی بات کریں. ابھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہو نہیں آتی ہے، اگر اللہ نہ کرے کبھی ایسا سسرال سے واسطہ پڑ جاتا ہے کہ جو اس میں کوئی ایسی بات آ جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کلیئر ہی نہیں کر پاتی، کبھی وہ اپنے خامن کو صفائی پیش کرتی ہے، کبھی ساس کو کرتی ہے. اللہ نہ کرے اگر ایسی سچویشن، تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو میں اگزامپل دینا چاہ رہی تھی کہ اگر وہ سچ پہ ہے اور اللہ پہ توکل کرنے والی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ آگ بجھا دیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ غلط فہمیاں دور کر دیں گے. یہ اللہ کا وعدے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مومن کو کبھی رسوا نہیں. اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، کہ وہ بھاگتے ہیں زمین میں فساد کرنے کے لیے. واللہ، اور اللہ لا يحب المفسدین، اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں. اب یہاں پہ فساد کا لفظ دیکھیے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہ کہا تھا کہ وہ آدم علیہ السلام کو ایک کریٹ کرنے والے، تو فرشتوں نے کیا جواب دیا تھا کہ آپ ایسی مخلوق کو کریٹ کریں گے جو زمین میں فساد کرے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ تم وہ نہیں جانتے میں جانتا. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نہیں پسند کرتے فساد کرنے والوں. یہاں پہ میں پھر سے ریپیٹ وہی بات کرتی ہوں کہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب کہا تھا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے تو کیا ہوا تھا؟ فرشتوں نے تو سجدہ کر لیا تھا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وہ نام سکھائے، فرشتوں کے سامنے پیش کیا، انہوں نے کہا ہم نہیں جانتے جو آپ جانتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا اور انہوں نے سمینا واتانا کیا اور سجدہ. لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تھا اور اس نے کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ مجھے مہلت دے قیامت تک کے لیے، تاکہ میں وہ پروف یہ کرنا چاہتا تھا کیونکہ اس کو یہ تھا کہ میں اتنا عبادت گزار، کیونکہ ابلیس جو تھا یہ فرشتوں میں اٹھتا بیٹھتا تھا. یہ فرشتہ تو نہیں تھا نا، یہ جن تھا اور یہ فرشتوں میں بیٹھتا اٹھتا تھا. دیکھیں اتنا عبادت گزار کہ اس کا مقام اس کو یہ دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں میں بیٹھنا دیا تھا.
اور اس میں یہ غرور آ گیا کہ میں تو بنا ہوا ہوں اسموک لیس فائر سے، اور یہ تو مٹی سے بنا ہوا ہے، میں اس کو سجدہ کیسے؟ دیکھیے اللہ کا ایک حکم اس نے نہیں مانا، اور اس کی عبادت کی ذرا ٹریل دیکھیں کہ وہ کتنا عبادت گزار تھا، اور اس نے اللہ کا ایک حکم نہیں مانا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تو مردود ہے، تو یہاں سے نکل جا۔ ہم کتنے احکامات نہیں مانتے، ہم کتنے احکامات کو کان سے سننے کی بھی کوشش نہیں کرتے، ہمیں لگتا ہے کہ کوئی امپورٹنٹ ہی۔ دیکھیے اس نے ایک سجدے سے انکار کیا تھا، جسٹ ون سجدہ آدم کو، ایکچولی تو اس نے اللہ کا حکم سے انکار کیا تھا نا۔ ہم ایک فجر میں کتنے سجدوں کا انکار، یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ رحیم ہے، کریم ہے، اسی لیے تو ہم چلتے پھرتے۔ ایسا تو نہیں کبھی ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ٹانگیں توڑ دے کہ اب بستر سے اٹھ کے تو دیکھو ذرا، دنیا کے لیے تو بڑے بھاگ، جاب کے لیے تو 8-8 گھنٹے یوں کھڑے رہتے ہو، کیونکہ وہ نظر آتا ہے نا بعد میں پے چیک میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وعدے تمہیں نظر نہیں آتے، جو آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنے کرم کرنے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کو کبھی رسوا نہیں، ہم اللہ کا غر ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب بھی ان کے خلاف کوئی بھی ایسی بات ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کبھی رسوا نہیں۔ اور آگے دیکھیے اللہ کہتے ہیں وَلَوْ أَنَّ، اور اگر بے شک اہل الکتاب، اہل کتاب آمنو، ایمان لاتے، وَاتَّقَوْا، اور وہ تقوی اختیار کرتے، لَكَفَّرْنَا، تو البتہ ضرور دور کر دیتے ہم عنہم سے سیئات، کہ ہم ان سے ان کی گناہوں کو، ان کی برائیوں کو دور کر دیتے، وَلَأَدْخُلَنَّهُمْ، تو البتہ ہم ضرور داخل کرتے جنات النعیم، ان کو نعمتوں کی نعمتوں میں داخل۔ دیکھیے کتنی بڑا علم ہے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ علاج بتا رہے ہیں کہ وہ ساری چیزوں کا بتا کے دیکھیں، ان کے جو علماء تھے اگر وہ ایسے کر رہے تھے اور لوگ ایسے کر، دیکھو ان کی باتوں کی وجہ سے، ان کے اس طرح سے کہنے کی وجہ سے، لیکن یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ سارے گناہ ایک سائڈ کر دو۔ اب علاج اس کا یہ ہے کہ اگر وہ دیکھیں ایمان کے بارے میں اتنی ڈیٹ میں بات کی تھی نا، کہ ایک ایمان وہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ابھی تو تم زبان سے اسلام لائے ہو، ایمان کہ اللہ کرے کہ ہم ایمان کو اپنے دل سے ایکسپٹ، اور ہمارے دل کے اندر جو بیج ہے ایمان کا، وہ جب وہ پھوٹتا ہے نا بیج، تو وہ پھر ہمارے جوارح۔ یہاں پہ اہل کتاب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر وہ ایمان لے آتے، اس پہ ایمان لاتے، صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لاتے، وَاتَّقَوْا، اور اگر وہ تقوی اختیار اللہ سے ڈرتے، اور اگر وہ یہ دونوں چیزیں کرتے، لَكَفَّرْنَا عَنْهُمْ، تو ہم اس کی برائیوں کو دور کر، ان کے گناہوں کو دور دیتے۔ دیکھیے آج بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہی وعدہ، سب کے ساتھ یہی وعدہ ہے کہ آج بھی اگر ہم ایمان دل سے لے آئیں گے اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈریں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سارے گناہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری برائیوں کو ہم دور کر دیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم دوست میں اللہ کرے کہ ہم ایسے لوگ۔ دیکھیے تقوی کے بارے میں حضرت عمر سے کس کی تقوی کیا ہے، اتنی خوبصورت انہوں نے ڈیفینی تھی کہ تقوی یہ ہے کہ جیسے آپ ایک راہداری میں جا رہے ہیں، دنیا ہے جیسے، دنیا کو انہوں نے ایک راہداری کے ساتھ دی کہ آپ راہداری میں جا رہے ہیں تو دونوں طرف آپ کے کانٹے، پوری دنیا میں آپ جہاں بھی جا رہے ہیں، پوری دنیا جیسے ہمارا نفس کی برائیاں، ہر چیز پوری طرف کانٹے دار جھاڑیاں، آپ اس میں سے کیسے گزر، آپ اپنے دامن بچا کے، اپنے دوپٹے کو، اپنے چادروں کو، اپنی شلوار کو، اپنے ہر چیز کو بچا کے، بالکل ایسے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی عطا کرے، اور دعا کیا کیجئے کہ اللہم آتی تقوی وزد انت خیر من، کہا انت ولی۔ یہاں پہ انشاءاللہ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، پھر دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں۔ اگلی دفعہ ہم اتنی خوبصورت آیات آتی ہیں، ہر دفعہ میں یہ سوچتی کہ آج کا جو پروگرام ہے نا اس میں بہت خوبصورت آیات ہیں، لیکن اگلے پروگرام میں لگتا ہے کہ اس سے بھی خوبصورت، اور آف کورس قرآن کا ہر لفظ خوبصورت ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوبصورتی سے ہمیں سمجھایا ہے کہ اللہ کرے کہ اتنی ہی خوبصورت اندر آمین ثم آمین۔ بہت خوبصورت ریمائنڈر ہے، وہ بھی بہت پیاری حدیث ہے۔ یوزلی کیا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تسبیحات کے بارے میں سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تسبیحات کیا کرتے تھے یا ہمیں تلقین کیا کہ یہ پڑھا کرو، تو ہم نئی جب بات سنتے ہو تو ہم وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر پچھلی والی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، لیکن میری طرح کے لوگ جیسے ایک لالچ ہوتی ہے نا کہ جلدی سے ہم یہ بھی کر لیں، ہم یہ بھی کر لیں، اور پچھلی والی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ تو وہی بات میں یہاں پہ الحمدللہ ریمائنڈر کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ حدیث شیئر کروں گی کہ مسلم کی حدیث ہے 2692 کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام
100 मरतबा ये कलमात कहता है, और वो कलमात क्या, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबह 100 दफ़ा और रात को 100 दफ़ा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन इससे अफसल अमल कोई और नहीं लाएगा सवाए उसके जिसने इससे ज़्यादा पढ़ा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए कितनी आसान है ना कि सुबह और शाम को, और आप लोग जो पढ़ रहे हैं वो तो ठीक है, जो नहीं पढ़ रहे थे, जिनको पहले पढ़ते थे फिर भूल गए, तो उनके लिए रिमाइंडर है बहुत प्यारा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरहक है और बहुत डर लगता है जब हम ये है, और क्योंकि ये हदीस है कि उन्होंने फरमाया कि ऊंट को, मतलब सेहतमंद ऊंट है, ऊंट को हांडी तक ले आता है, मतलब खत्म मर ही जाता है, मतलब इतनी नजर खा जाती है। तो आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ ना, वो आया है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन और हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा पे दम किया करते थे, और फिर उन्होंने रसूलुल्लाह ने बताया कि यही आया जो है ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल और हजरत इसाक पर दम किया करते। सुनन इब्न माजा की हदीस है 3525 कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन और हजरत हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा को दम करते थे तो यूं फरमाया करते थे, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा। मैं इसलिए आराम आराम से पढ़ रही हूँ ताकि आप लिख रहे होंगे तो आप लिख लेंगे, आऊज़ु कि मैं पनाह में आती हूँ या मैं पनाह में आता हूँ। तो जो भी पढ़ रहा है, औरत पढ़ी है या मर्द पढ़ रहा है, तो उसी तरह से उसको अपने ज़हन में आप रख सकते हैं, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा, कि मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के तमाम कलमात के वसीले से दुआ करती हूँ और मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह में आती हूँ। अब देखिए इतनी प्यारी ये बात लगती है, क्योंकि कलमात जब हम कहते हैं ना, तो कलमात क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत लुकमान की आयत नंबर 27 में, आप पढ़ के देखिएगा, लिख ले, सूरत लुकमान आयत नंबर 27, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर पूरी दुनिया के दरख्त जो है ना वो कलम बन जाए, और पूरे समंदर जो है जब से दुनिया बनी है और जब क़यामत तक वो स्याही बन जाए, और तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के कलमात, अल्लाह की सिफात, अल्लाह की हम्द, अल्लाह की तारीफ करो, तो और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो ख़त्म हो जाए ना, उसके बाद 7 गुना उससे ज़्यादा कलम बन जाए और स्याही बन जाए, तब भी तुम अल्लाह के कलमात नहीं ले। मेरा रब वो है अल्लाह सुब्हानहू तआला, उन्हीं कलमात, देखिए कितनी बड़ी दुआ है ना, कि उसके वसीले से अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह में आती हूँ, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतानिन व हाम्मा, मिन कुल्ली शैतान के, हर शैतान की, हर शैतान से, वहामा, और जैसे कहते हैं ना कीड़े मकोड़े, जहरीले कीड़े मकोड़े, आजकल अगर अपनी जुबान में हम बात करें, वायरस होता है, कोरोना वायरस था, या इस तरह से कोई भी बीमारी होती है तो वायरस ही तो होता है ना, फ्लू भी वायरस है, तो हर तरह के वायरस हो जाते हैं। तो उससे अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह मांगती हूँ। और फिर वह मिन कुल्ली आइनिन लामा, और हर वो दीवाना कर देने वाली, हर वो आंख जो हसद करने वाली है, हर वो आंख जो तकलीफ देने वाली है, उससे अल्लाह की पनाह में आती। बहुत प्यारी दुआ है कि आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्ली आइनिन लामा। आइनिन लामा के हर वो आंख तकलीफ देने वाली होती है, जिससे जो नजर खा जाने वाली आंख होती है ना, हर उस निगाह से अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह में आती हूँ। तो इसलिए आप याद कर ले, और यही दुआ करके आप अपने ऊपर भी दम कर सकते हैं, बच्चों पे भी कर सकते हैं, किसी को इस पे आपको लगे। क्योंकि देखिए पहले ज़माने में तो इतना ये नहीं होता था, अब तो मीडिया की वजह से ना, क्योंकि हम पोस्ट कर देते हैं ऐसी चीज़ें जिससे नज़र लग जाती है। कभी होता है कि बच्चों की प्यारी प्यारी होती हैं, या फिर हम अपनी हस्बैंड एंड वाइफ की चीज़ें हैं, वो देखिए कई दफ़ा होता है कि असल तो पोस्ट नहीं हो रहा होता ना, जो घर में लड़ाई भी है तो घर में सुकून भी है, तो खुशी भी है, तो गमी भी है, ज़िंदगी तो उसी का नाम है। लेकिन जब हम पोस्ट करते हैं तो हम कभी बुरी चीज़ नहीं पोस्ट करें, सिर्फ हम अच्छी चीज़ें पोस्ट करेंगे। उससे क्या होता है कि अल्लाह ना करे किसी का दिल दुखा हुआ है, या किसी का घर खराब हो रहा है, या
किसी के पास औलाद नहीं है, या कोई भी रीजन आप सोचें, तो वो ऑटोमेटिकली इंसान है ना, तो अब ये होता है कि देखो ये तो मेरे साथ थी, या मेरे स्कूल में थी, या मेरी क्लास फेलो थी, या मेरी रिश्तेदार थी, तो देखो मेरी बहन थी, फॉर एग्जाम्पल कजन थी, कोई भी है, तो इसको इसको देखो कितनी खुशियां, और मेरा क्या हाल है। नजर लग जाती, नजर खा जाती। ऑनेस्टली बड़े बड़े को मैंने देखा है। अल्लाह ताला हम अपनी रहम करे। बहुत प्यारी मुझे लगी, मैंने कहा कि आप लोगों के साथ भी, क्योंकि सही बुखारी की से 5-8 हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ए आयशा, मैं खूब जानता हूँ कब मुझसे नाराज होती हो और कब तुम खुश होती हो। तो हज़रत आयशा कहती है, मैंने कहा कि आपको कैसे पता है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम मुझसे नाराज होती हो ना, तो तुम मुझे कहती हो कि इब्राहिम के रब की कसम, कि कोई बात होती है ना, कहते नहीं नहीं नहीं, इब्राहिम के रब की कसम मैंने ये काम नहीं। और अगर तुम मुझसे खुश होती हो तो फिर कहती हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद के रब की कसम। तो हजरत आयशा कहती है कि मैं मुस्कुराने लगी और मैंने कहा कि हाँ, आपने बिल्कुल ठीक कहा, अल्लाह की कसम या रसूलल्लाह, मैं गुस्से में सिर्फ आपका नाम ही नहीं लेती हूँ। तो मुझे ये लगा, देखिए आजकल जो हमारी एज ग्रुप में है, उन्होंने जरूर ये देखा होगा कि एक जमाना था कि जो बड़े होते थे ना, जब शादी के बाद, तो बीवी खामन का नाम नहीं लेती थी, तो वो अक्सर बात होती थी, तो मुन्ने के अब्बा ने ये कहा, तो बच्चे किसी एक बच्चे के नाम से ना उनको उस तरह से कह देते, उन्होंने ये कहा तो उनकी ये बात है। फिर वो भी जमाना हमने देखा हुआ है कि हस्बैंड एंड वाइफ जो है ना, वो इकट्ठे नहीं बैठते थे। जैसे अगर माँ सामने है, या ताया है, चचा, मतलब घर के जो बड़े बुजुर्ग होते थे, उनके सामने मियाँ बीवी इकट्ठे भी नहीं बैठते थे, अलग अलग से बैठे होते। फिर एक जमाना आया था जो बाद का जमाना, फिर आप सोच लें, मुझे हंसी आ रही थी, मैं याद कर रही थी, क्योंकि मैं जब ये हदीस लिख रही थी कि मेरा ख्याल है आई वाज इन सेकेंड ईयर, तो हमारी किसी जानने वालों की शादी, तो शादी के बाद जब मिलने के लिए गए, तो वो मियाँ बीवी जैसे आए बात और बात करे, उन्होंने एक दूसरे को जब वो बुलाए ना, तो के हनी ये बात ऐसे है, हनी ये बात ऐसे, वो बेचारे तो हनी हनी कर रहे थे, हम शर्मिंदा खाम खा बैठे बैठे, क्योंकि अभी हमारी शादी नहीं हुई थी, तो लगता था ओ माय गॉड, ये कैसे बुला रहे हैं ना। अच्छा, उसके बाद तो इतना मजे की बात कि आफ्टर मेरा ख्याल है कि 5-6 साल के बाद वो कहीं बाहर चले गए थे। जब वो कपल वापस आया, तो क्योंकि जानने वालों तो एक पार्टी मिले, तो वहां पे फिर अब डेफिनेटली मोर रिलैक्स एक दूसरे के साथ हो चुके हुए थे, तो कोई बात हो रही थी, उससे बहस हो गई, और जब बहस हुई ना, तो इतने मजे से कहे, मुझे उनका सेंटेंस याद आता है, हनी मुंह बंद करो, मतलब गुस्से से बोल रहे हैं, लेकिन क्या वो हनी ही रहे थे, और वो भी गुस्से से आगे से जवाब दे रही है कि आप चुप करें हनी, आपको नहीं पता ये बात कैसे होती है। मतलब वो लगता है कि अच्छा, अब शादी हो गई है ना, तो अब हमारा जो दिल चाहेगा उस तरह से हम बुलाएंगे, विच इज लाइक क्यूट। मे बी ये हदीस जेन में जब मैं लिख रही थी, तो मुझे ये सारी सिनेरियो याद आ रहा था, वो पिक्चर